अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मेरा नाम है सैयद मोहम्मद अली हमज़ा और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लामिक प्रिस्क्रिप्शन। तो आज की वीडियो की टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि शिया के मातम के ऊपर 3 दलाइल कुरान और हदीस की रोशनी में वो आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं कि मातम के ऊपर 3 दलाइल उनके पास मौजूद हैं। तो आज की वीडियो में इसके ऊपर डिस्कस करेंगे क्या वो दलाइल कुरान और हदीस की रोशनी में सही हैं, दुरुस्त हैं या नहीं है, क्या मामलात हैं। तो वो कहते हैं कि कुरान से साबित है मातम करना। तो इस हवाले से आज की वीडियो में उलमा कराम से मज़ीद जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम आपके सामने मौक़िफ़ रखते हैं मदनी चैनल का इलियास कादरी साहब का, वो क्या कहते हैं इस हवाले से। शरअन नौहा जो है वो हराम है। नौहे की तारीफ ये है कि चीख चीख कर रोना और रोते हुए मुर्दे के वो औसाफ बयान करना जो उसमें ना हो, यानी वो तारीफें बयान करना जो उसमें ना हो। तो ये नौहा जो है ये हराम है। मजीद ये बाहर शरीयत जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 854 ता 55 पर है। गरीबान फाड़ना, मुंह नोचना, बाल खोलना, सर पर खाक डालना, सीना कूटना, रान पर हाथ मारना, ये सब जाहिलियत के काम हैं और हराम। किसी के मैयत पर, मुसीबत पर इस तरह लोग करते हैं तो ये हराम है। बुखारी और मुस्लिम शरीफ की हदीसें हैं। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मुंह पर तमाचा मारे और गरीबान फाड़े और जाहिलियत का पुकारना पुकारे यानी नोहा करे, वो हमसे नहीं। हाँ, जो ऐसा कर चुका है वो क्या करे, तो उसके लिए ये है कि तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। सच्चे दिल से तौबा करे। ये मर्द नोहा करे या औरत करे। ये औरत के तस्करे इसलिए होते हैं कि औरत ये अमल ज्यादा करती है। इसका मतलब ये नहीं कि मर्द को जायज है, मर्द औरत दोनों के लिए नोहा हराम है। लेकिन दोस्तों आपके सामने मौक़िफ़ पेश कर दिया मैंने इलियास कादरी साहब का इस हवाले से। उन्होंने कहा कि नोहा करना यानी नोहे का मतलब ये होता है कि गिरवान चाक करना, अपने आप को तमाचे मारना। तो इसकी कुरान हदीस की रोशनी में हकीकत नहीं है। उन्होंने आपके सामने हदीस से भी बता दी इलियास कादरी साहब ने। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो इस तरह का मामला करे, जो किसी की मैयत के ऊपर या किसी ख़ानदान में किसी की मैयत हो जाती है तो अपना वो सीना चाक करे, अपने गिरवान फाड़े या अपने आप को मारे, तो वो हम में से नहीं है। तो ये आपके सामने उन्होंने मौक़िफ़ पेश कर दिया। इस हवाले से आगे चलते हैं, मुफ्ती तारिक मुफ्ती साहब का मौक़िफ़ लेते हैं इस हवाले से, वो क्या कहते हैं। मुझे एक बात बताओ, अगर कोई गैर मुस्लिम हमारा ये मातम देखे और हमारे ये मरसिये देखे तो क्या वो इस्लाम की तरफ माइल होगा? माइल होगा? बोले इनको क्या हो गया, ये कैसा मजहब है? क्या हजरत हुसैन की ये तालीमात थी? कितने बुजुर्गान दीन ऐसे हैं उनकी जिंदगियां देख के लोग इस्लाम कबूल किया उन्होंने, नमाजें देख के, उनके लाइफ स्टाइल देख के, मुसलमानों का कल्चर देख के। लेकिन मुहर्रम में और रबीउल अव्वल में ये जो कल्चर हम जो दिखाते हैं, इसे देख के अल्लाह की कसम कोई गैर मुस्लिम मुसलमान नहीं होगा। वो कहेगा ये कैसा मजहब है, क्या सिखा रहे हो तुम? इस्लाम बहुत ही अट्रैक्टिव मजहब है अगर उसको असली हालत में रखा जाए। 35,000 अमेरिकन फौजी सऊदी अरब में मुसलमान हुए थे जब ये वार चली है ना। तो हमारे एक उस्ताद से मैंने उनसे पूछा कि उनकी बड़ी मालूमात थी। मैंने कहा ये जो 35,000 अमरीकी फौजी मुसलमान हुए हैं सऊदी अरब में, ये किसकी तबलीग से? उन्होंने कहा किसी की भी नहीं। इनको इस्लाम को अब पढ़ने का मौका मिला है सऊदी अरब आने के बाद, क्योंकि सऊदी अरब आए तो उन्होंने कुछ वहां देखा सिस्टम, तो उनको इस्लाम को जब उन्होंने खुद पढ़ा तो खुद उनको इतना अच्छा लगा, क्या हो गए। लेकिन अगर वो ये पढ़ेंगे ये काले कपड़े और मातम और छुरी और चाकू और देगे हलीम की, ये इस्लाम नहीं है मेरे भाई, ये इस्लाम नहीं है। तो इसलिए फिर भी मैं कहता हूं जो कर रहा है उनका मसलक है, उनको करने दो। मोहब्बत से अगर किसी को समझा सकते हो तो समझा दो, खुद अल्लाह का वास्ता इन चीजों में न पढ़ो। हमारे मजहब में कोई महीना मनहूस नहीं है। अगर हम कहते हैं अहले बैत पर जुल्म हुआ इस महीने में, तो अहले बैत की तारीख उठा के देखोगे तो किसी अहले बैत पर सफर में जुल्म हुआ, किसी पर रबीउल अव्वल में जुल्म हुआ, किसी पर रबीउल सानी में हुआ। पूरे साल किसी न किसी पे जुल्म और किसी न किसी अदल होता रहे। कोई एक तारीख भी इस्लामी तारीख में ऐसी नहीं है जो बची हुई हो। तो कब तक मनाते रहोगे? किस किस का दिन मना? हजरत हसन को जो जहर दिया गया, क्या ये जुल्म नहीं था? तो वो दिन भी फिर नहुसत का मनाना चाहिए।
اور انبیاء کو شہید کیا گیا ہے بہت سارے دنوں میں, پیغمبروں کو شہید کیا گیا ہے. تو یہ ساری چیزیں غیر مسلموں سے آ رہی ہیں. ہمیں ان چیزوں سے کیا کرنا ہے, ربیع الاول میں بھی ہمیں شریفانہ طریقے سے زندگی گزارنی ہے. دوستوں آپ کے سامنے مفتی طارق موسیٰ صاحب کا یہ موقف پیش کر دیا. انہوں نے کہا کہ یہ اسلام نہیں ہے جو ماتم اور یہ جلسے جلوس اس طریقے سے کالے کپڑے پہننا. لیکن کالے کپڑے تو آپ پہن سکتے ہیں, لیکن اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے, آپ کسی بھی سال کسی بھی مہینے, لیکن یہ کسی خاص دن کو مختص کر کے کسی مہینے کو اختیار کر لیا آپ نے کہ اسی دن میں پہننا ہے. تو انہوں نے کہا یہ اسلام نہیں ہے اور اس کی اسلام سے حقیقت کوئی بھی نہیں ہے. ماتم کرنا, کوئی غیر مسلم آپ کو دکھے گا تو بولے گا یہ اسلام ہے, تو ہم داخل ہی نہیں ہونا چاہتے اس کے اندر. تو آپ کے سامنے ان کا میں نے موقف پیش کر دیا اس حوالے سے. تو اسلام کو اسلام کے طریقے سے ہی وہ کرنا چاہیے, آپ نے رکھنا چاہیے. تو بہرحال آگے چلتے ہیں. آگے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا موقف لیتے ہیں اس حوالے سے, وہ کیا کہتے ہیں. یہاں پر میں 3 دلائل ذکر کر دوں, اسی لیے میری انشاءاللہ گفتگو اب کنکلوڈ ہونی ہے کہ اہل تشیع جو ماتم کے اوپر دلیل دیتے ہیں, اس کے بغیر تو یہ نامکمل ہے بات. وہ کہیں گے جی ہمارے دلائل تو ذکر ہی نہیں کیے. تو جب تک اس کا ذکر نہ کیا جائے, اور آپ حیران ہوں گے کہ کس طریقے سے دھوکہ بازی دی جاتی ہے علماء کی طرف سے, عوام بیچاری معصوم ہے اس معاملے میں. پہلی دلیل دیتے ہیں جناب قرآن پاک سے ماتم کی. آپ حیران ہوں گے قرآن میں ماتم کہاں سے آ گیا. یہ دیکھ سنیں آپ, سورہ الذاریات آیت نمبر 29 کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو فرشتوں نے بشارت دی سیدنا اسحاق کی کہ آپ کی یہ جو بوڑھی بانجھ بیوی ہے 80+ جس کی عمر ہو چکی ہے, حضرت سارہ, ان کے گھر اولاد ہوگی حضرت اسحاق علیہ السلام. اس کا ذکر آیا سورہ الذاریات میں آیت نمبر 29. تو جب انہوں نے یہ خوشخبری سنی تو اس میں الفاظ ہیں فسکت وجہہا, تو انہوں نے اپنا چہرہ پیٹا, اور ساتھ وہ ساری گفتگو کہ میں بانجھ ہوں اور پریشان ہوگی, بانجھ ہوں میں تو کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہوں گی. اس بوڑھی عورت میں, یہاں بھی ہمارے معاشرے میں 50+ کسی کے گھر بچہ پیدا ہو جائے لوگ اللہ دیتا کہنا شروع کر دیتے ہیں اس کو. تو 80 سال کی جو عورت ہے اس کے گھر, تو انہوں نے جو ہے نا, یہ بعض لوگ کہتے ہیں حیرانگی سے, حیرانگی نہیں ہے, عربی ڈکشنری میں الفاظ, بعض مولوی ہمارے اہل سنت کے اس کا ترجمہ بھی چینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن ترجمے سب نے صحیح کیے ہوئے ہیں. ترجمے میں وہ کہتے ہیں نہیں جی ایسے ہاتھ رکھ لیا تھا. دیکھیں یہ فرقہ واریت کی لعنت ہے. حالانکہ فسکت آپ القاموس ڈکشنری اٹھائے اس میں ہوتا ہے پیٹنا, غم سے پیٹنا. تو انہوں نے چہرہ ایسے پیٹا, لیکن اس میں یہ نہیں کہ پیٹنا شروع کر دیا, بس ایک بار انہوں نے ایسے کیا تو کوئی شریعت کا حصہ بن گیا. یہ ان کا ذاتی عمل ہے, کسی پیغمبر کا بھی عمل نہیں, ایک پیغمبر کی بیوی کا عمل ہے. صحیح بھی ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے. اس کو دین کے طور پر اڈاپٹ کیا گیا. اس وقت ان کی حالت ہوئی, یہ بعض کا غم میں کسی بندے کے ساتھ ہو گیا, بعد میں کئی ایک معاملات صحابہ کے ساتھ بھی ہوئے وقتی طور پر, ان کی زبان سے کلمات نکل گئے, بعد میں جب توجہ دلائی گئی. اور پھر توجہ یہاں بھی اگلی آیت نہیں پڑھتے, فرشتوں نے کہا کہ یہ آپ جو کچھ کر رہی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ بشارت ہے, ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. بس یہ اتنا سارا واقعہ, وہ کہتے ہیں پیٹا, فسکت وجہہا, تو چہرہ پیٹا. یہ نہیں پیٹنا شروع کر دیا, بس ایک بار انہوں نے ایسے کیا. تو یہ کوئی شریعت کا حصہ نہیں بن جاتا. دوسری حدیث سیدنا اویس کرنی رحمت اللہ علیہ, جن کو صحیح مسلم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے خیر التابعین من التابعین, تابعین میں سے سب سے بہترین شخص اویس نام کا ایک بندہ ہے, اگر تم اسے ملو تو اس سے دعا کروانا اپنے حق میں. یہ صحیح مسلم میں حدیث ہے. اویس کرنی تابعی تھے, اپنی والدہ کی خدمت کی وجہ سے حضور کی خدمت میں حاضر نہیں ہو سکے, اس وقت حالانکہ زندہ تھے لیکن آ نہیں سکے, اس لیے تابعی ہیں, صحابی نہیں. تو اب ایسے کرنی کے بارے میں یہ بڑا مشہور کیا انہوں نے کہ جی جب ان کو خبر ملی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک غزوہ احد میں شہید ہوئے ہیں, تو انہوں نے اپنے ایک ایک کر کے دانت توڑ دیے, کا پتہ نہیں اے نکلے ایسی کہ پتہ نہیں اے, تو کر کے پوری بتیسی انہوں نے باہر نکال دی. یہ بھائیو یہ واقعہ کسی بھی اہل سنت یا اہل تشیع کے ہاں کتاب میں سند کے ساتھ تو پہلے دکھائیں. یہ بے سند چند صوفیوں نے یہ واقعہ لکھا ہے, اور صوفیوں میں جو اہل علم ہے جیسے علی بن عثمان اجویری ہیں, عالم تھے, کشف المحجوب میں ویسے کرنی پہ باب بند ہے. سب سے پہلے یہ واقعہ لانا چاہیے تھا, انہوں نے ذکر تک نہیں کیا اس واقعے کا. تو پتا ان کو بھی تھا یہ سن سنا کے سننے والی بات ہے, نہیں کیا انہوں نے ذکر. اب ایسے کرنی میں یہ والا واقعہ, یہ بالکل بے سند سن سنا کے سننے والا واقعہ ہے, پڑھ پڑھا کے نہیں, یہ سب جھوٹا واقعہ ہے. سیدنا ویسے کرنی رحمت اللہ علیہ تابعی ہیں, ہم مانتے ہیں, اور یہ وہی تابعی ہیں جو جنگ صفین میں مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہوئے.
हजरत अली के पक्के हामी थे, हजरत अली के मानने वाले थे। जंग सिफीन में इनकी शहादत हुई। हम मानते हैं वैसे करने को, बहुत नेक आदमी थे, लेकिन ये वाकया उनसे साबित नहीं। लेकिन फिर भी अगर किसी की तसल्ली ना हो तो आखिरी तसल्ली किससे होती है? फकी से। मंतिक वाला जवाब, इल्मुल कलाम का, उसके बगैर तसल्ली नहीं होती। और वो फकी ये है कि बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है कि साहल बिन साद कहते हैं, और साहल बिन साद जो है वो मौला अली के बड़े मानने वाले थे। ये वही सहाबी हैं जिनके बारे में बुखारी मुस्लिम की मैंने वो हदीस बयान की थी कि इनको मिंबर पे बुला के कहा गया कि अली पर लानत करो, मरवान की औलाद ने, बनु उमैया ने। बुखारी मुस्लिम फजाइल अली का चैप्टर खोल लें तो इन्होंने क्या कहा मारा, उन्होंने कहा कि आप क्या तो अबू तराब पे लानत। उन्होंने कहा अबू तराब नाम पता ही नहीं तुम्हें किसने रखा हुआ है, ये मौला अली तो बड़ा खुश होते थे इस नाम से। फिर उन्होंने पूरा वाकया सुनाया अबू तराब, ये वो है बड़ा मुहिब, और ये शुरू के मुसलमानों में से हैं, बदरी से आबी हैं, उससे पहले के यानी कि शुरू के जो मुसलमान हैं मक्की दौर में, उनमें से साहल बिन साद। और ये अल्हम्दुलिल्लाह ये वही साहबी हैं जिनसे बुखारी में हदीस है कि हुजूर हमें हुक्म देते थे हम नमाज में दाएं हाथ बाईं ज़िरा पे रखें ऐसे। ये साहल बिन साद वो सहाबी हैं, पक्के मुहिब अहले बैत। तो बनु उमैया ही के दौर में इन्होंने हदीस बयान की। वो मुझे समझ नहीं आती थी कि ये साथ कस्में क्यों उठाते हैं। वो तो बाद में पता चला ना कि अली के फजाइल बयान करना जो है जुर्म समझा जाता था। साल बिन साद बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है। ग़ज़वा ओहद का चैप्टर निकालें, साल बिन साद कहते हैं अल्लाह की कसम मैं जानता हूं कि रसूलुल्लाह को जब जख्म लगा और आपके दांत शहीद हुए तो कौन था जो रसूलुल्लाह के जख्म पर पानी डाल रहा था और कौन था जो हुजूर का जख्म धो रहा था। अल्लाह की कसम अली मौला अली जो थे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जख्म मुबारक धो रहे थे और हज़रत फातिमा उसको साफ कर रही थी और खून रुकता नहीं था। तो हज़रत फातिमा ने एक चटाई जलाकर उसकी राख उस पर रखी तो खून रुक गया। मौला अली और सैयदा फातिमा, क्योंकि कई सहाबा इस जंग में भाग गए थे, वो तो बिल्कुल वाज़ेह है, सही बुखारी में मौजूद है। 12 बंदे हुजूर के साथ रह गए थे, हजरत अबू बकर उमर साथ ही थे। ये भी झूठ शिया बोलते हैं कि वो भाग गए थे, नहीं, हजरत उस्मान भागे थे, वो बुखारी में मौजूद है। वो कुरान पाक में आ गया, हमने उनको माफ कर दिया। वलक़द अफ़ा अन्कुम, अल्लाह तुम्हें बेशक माफ कर चुका, सूरह आल इमरान। अब ये 1400 साल बाद किसी को हजरत उस्मान गनी पर लान तान करके अपनी आखिरत बर्बाद नहीं करनी चाहिए। वो लाती ऐसे बन गए थे उस वक्त। लेकिन मौला अली नबी वसल्लम के साथ जख्म धोरे, बुखारी और मुस्लिम के अल्फाज हैं। तो आप मुझे बताएं जिसने वो दांत टूटते हुए देखे हैं और सईदा फातिमा जो मरहम लगा रही हैं उन्होंने अपने दांत क्यों नहीं तोड़े? ये है फकी। क्या मौला अली से बढ़कर वैसे करनी को रसूलुल्लाह से मोहब्बत थी? मौला अली के गुलामों के गुलाम है हजरत वैसे करनी, और मर्तबे में तो आप बात ही ना करें, कोई जोड़ ही नहीं है। तो सैयदना अली जिन्होंने लाइव मंजर देखा था हुजूर के दांत टूटने का, उनको तो उसी टाइम एक पत्थर लेकर अपने दांत तोड़ दे। तो किसी ज़ईफ सनद से भी दिखा दें, चलें, इसमें तो हम सही सनद मानते ही नहीं। ज़ईफ सनद क्या को वाकई झूठा ही वाकया दिखा दें किसी किताब में कि सैयदना अली ने या सैयदा फातिमा ने अपने दांत तोड़े होंगे, हाँ हुजूर के दांत टूटे थे तो हम भी अपने दांत तोड़ दें, निकालें। ये है इल्मी जवाब। तो हम मौला अली के मानने वाले हजरत वैसे करनी से कोई ऐसी बात साबित नहीं, और बिलफर्ज अगर साबित भी होती हमारे लिए कोई हुज्जत नहीं है, वैसे तो है ही झूठ। सो दोस्तों आपके सामने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का मैंने मौक़िफ़ पेश कर दिया इस हवाले से। बहुत अच्छा, बहुत बेहतरीन मौक़िफ़ पेश कर दिया। शिया हज़रात जो अपने दलाइल पेश करते हैं उसके अगेंस्ट उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया, और किसी को इस पे अमल पैरा होना है तो बिल्कुल हो सकता है, और शियाओं के दलाइल के ऊपर अमल पैरा होना है वो आपकी मर्ज़ी है, आप जिस पे अमल पैरा होना चाहें आप हो सकते हैं। लेकिन हक़ बात जो है वो आपके सामने है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें भी मौजूद हैं। नुआ करना, गिरवान चाक करना, अपने आप को पीटना, वो हम में से नहीं है जो ये काम करता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह तौर पे फरमा दिया। तो इस हवाले से आपके सामने मौक़िफ़ भी पेश कर दिया। लास्ट मौक़िफ़ ले लेते हैं एडवोकेट फैज़ सईद साहब का, वो क्या कहते हैं इस हवाले से। फरमाते हैं सही बुखारी की रिवायत है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया और कहा कि लैसा मिन्ना मन ज़रबल खुदूदा व शक्कल जुयूबा व दा बिदा जाहिलिया, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और कहते हैं कि वो हम में से नहीं है। ठीक है, अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वो शख्स हम में से नहीं, ठीक, वो शख्स हम में से नहीं जो जब गम की हालत हो, कोई सदमा उस पर आ जाए, कोई मुश्किल उस पर आ जाए, जो वो हम में से नहीं है जो अपने गालों को पीटे, अपने गालों को पीटे और अपने गिरेबान को चाक करे, अपने कपड़ों को फाड़े और जहालत की
جو باتیں ہیں یہ جہالت کی پکارے. 3 باتیں بیان کی. وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو جب کوئی غم ہو جائے, کوئی صدمہ پہنچے, کوئی مر جائے, کوئی نقصان ہو جائے تو اپنے گالوں کو پیٹے یا اپنے جسموں کو مارے, ضرب کا لفظ ہے, یا وہ اپنے گریبان کو, کپڑوں کو چاک کرے, یہ بتانے کے لیے مجھ پہ بہت بڑی مصیبت آ گئی ہے. یا آپ تیسری چیز فرماتے ہیں کہ وہ جو ہے ایسی پکارے, ایسی بات کرے جب اس پہ کوئی غم یا کوئی نقصان یا کسی کی موت ہو جائے, ایسی پکارے جو جہالت کی پکارے. مطلب جہالت میں جو لوگ جس طرح سے پکارتے, جس طرح کی باتیں جب ان پر کوئی غم آ جاتا, چونکہ ان کے پاس تو کوئی اسلامی عقیدہ نہیں تھا تو لہٰذا وہ ایسی باتیں کرتے جو شریعت کے خلاف ہوتی, اللہ کی تقدیر کے خلاف ہوتی, ٹھیک ہے, اور جو ناپسندیدہ, اسلام نے ان باتوں کو پسند نہیں کیا, یاد رکھیں. تو 3 لوگ جو یہ کام کرے آپ نے فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے, ٹھیک. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتانے کے بعد بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ سالہ سال اور صدی در صدی جو ہے کچھ لوگوں کی غم یا کچھ نقصانات یا کچھ خسارہ یا کچھ ہار مناتے ہی رہتے ہیں اس کو, جبکہ آپ سے فرما رہے ہیں کہ وہ ہم میں سے نہیں جو غم کرے اور جو ہے اپنے گالوں کو پیٹے. اب کوئی صدمہ ہو گیا کسی شخص پہ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس پہ کوئی صدمہ ہو گیا تو اپنے آپ کو مارتا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے اگر غم ہو جائے اور جس انسان کو شریعت کا حکم نہیں معلوم, کتاب و سنت کیا کہتے ہیں اسے علم نہیں ہے, تو دیکھیے جب کوئی نقصان ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو مارتا ہے, سینہ پیٹتے ہیں, گالوں پر مارتے ہیں, بال کھول دیتے ہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے ہاتھ میں کوئی چیز ہو تو چوڑیاں ہو تو عورت توڑ دے رہی کہ اس کو کوئی خبر آ گئی, بیٹا مر گیا, شوہر مر گیا, فلاں ہو گیا, یا چیزوں کو اٹھا کر پھینک دیتے ہیں. سو دوستو آپ کے سامنے سارے علماء کرام کو موقف پیش کر دیا اس حوالے سے. سو اس کے اندر آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ ماتم کرنے کے اندر جو ہے جو معاملات ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے اس کے اوپر, جس نے اپنے آپ کو مارا, سینہ چاک کیا, وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو وہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں سے نہیں ہے تو مطلب وہ کس راستے پہ چل رہا ہے, مطلب نبی کے راستے سے وہ ہٹ چکا ہے. تو نوحہ کرنا, ماتم کرنا, اس میں اسلام کی کوئی بھی ایسی کوئی معاملات قرآن و حدیث کی روشنی میں ثابت نہیں ہے جو آپ کرتے ہیں. تو اس چیز سے بچنا چاہیے. باقی آپ کی مرضی ہے, آپ جس پہ عمل پیرا ہونا چاہیں آپ ہو سکتے ہیں, لیکن قرآن اور حدیث کے اوپر اگر چلنا چاہتے ہیں تو ان چیزوں سے بچنا پڑے گا. تو آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ سب کو سمجھ آئی ہوگی, پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ حق بات لوگوں تک پہنچے اور آپ بھی صدقے جاری میں شامل ہو جائیں. اور جس نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے سبسکرائب کر لیں, ہمارے بیل آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ جو بھی ویڈیو اپڈیٹ ہو آپ تک نوٹیفیکیشن پہنچ جائے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. یہاں پہ دیجیے اجازت, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ, فی امان اللہ. اے خدا جس نے کی جستجو مل گیا اس کا تو سب کا تو ہے.